अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वक्त बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है पूरे भारत में, और बहुत मीडिया पर जो गुफ्तगू हो रही है और जो सूरत हाल हम देख रहे हैं उस पर बात करना इसलिए ज़रूरी है कि जो इस वक्त भारत में इंतखाबात हो रहे हैं और इंतखाबात का जो वहाँ पर आज वोटिंग का दिन है, पूरे भारत में के 19 से ज़्यादा सूबों में जो है इस वक्त वोटिंग हो रही है और वहाँ पर लोग अपना हक के राह दही इस्तेमाल कर रहे हैं। और बिल्कुल जिस वक्त हिंदुस्तानी अपना हक के राह दही इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐन उस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसने इस वक्त पूरे भारत के अंदर एक थरथल्ली मचाई हुई है और एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो है सूरत हाल इस वक्त पूरा भारतीय मीडिया तिल मिला रहा है। और पूरे भारतीय मीडिया पर ये जो माजरत चाहते हैं इस वक्त गुफ्तगू हो रही है, ये बहुत ज़बरदस्त सूरत हाल इख्तियार कर रही है कि वहाँ पर जो वहाँ के तज्ज़ियाकार हैं, जो वहाँ के कॉलम निगार हैं, जो वहाँ के सहाफ़ी हैं, वो इस पर अपनी अपनी जो है राय दे रहे हैं और तिल मिला रहे हैं कि जनाब इमरान खान साहब ने ये क्या बयान दे दिया। तो जो लोग ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को सियासत नहीं आती, वो आज इमरान खान साहब के इस बयान से देखें कि उन्होंने किस ज़बरदस्त तरीके से भारत को जो है भारत ही की आवाम के सामने कटहरे में लाके खड़ा कर दिया है। और इस वक्त जो है बहुत बड़ी तादाद में जो हक के राह दही इस्तेमाल हो रहा है, उस पर इस बयान का बड़ा गहरा जो है असर है। वहाँ की जो जनता पार्टी है, वहाँ की जो कांग्रेस पार्टी है, वहाँ की जो अपोजिशन जमातें हैं, वो इस वक्त बरस रही हैं इमरान खान के ऊपर और वो कह रही हैं कि जी मोदी के इलेक्शन जीतने की शक्ल में पाकिस्तान और मोदी जो है वो एक अमन के राह पर गामजन होंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि देखिए ये एक बहुत बड़ी जो है स्ट्रेटेजी होती है किसी भी मुल्क के सरबराह की कि किस वक्त उन्होंने क्या बयान देना है, ये सबसे ज़्यादा एक अहम चीज़ है। और इसी पे जो है वो बात करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ जो है वो ये है कि इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है वो ये है कि पूरा भारत जो है वो नरेंद्र मोदी को दोबारा लाने के लिए, पूरे उनको दोबारा से इक़्तिदार की कुर्सी पर बिठाने के लिए अपनी एक भरपूर जो है मुहिम चलाए हुए है। और ये जो पाकिस्तान पर उन्होंने एडवेंचर किया और जिस अंदाज में पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई की है, ये भी उसी इलेक्शन मुहिम का एक हिस्सा थी। गो के उन्होंने पूरी कोशिश की पूरी दुनिया को गुमराह करने की कि जनाबे वाला पाकिस्तान ने ये किया, पाकिस्तान ने वो किया, लेकिन पाकिस्तान की ISPR ने पूरी दुनिया के सामने भारत के झूठ के पर्दे को तार तार करके पूरी दुनिया को हकीकत दिखा दी। और भारत की जो सर्जिकल स्ट्राइक थी, उस स्ट्राइक का जो है वो चेहरा पूरी दुनिया ने देखा कि भारत कितने भोंडे तरीके से, कितने मकरो फरेब के जरिए से लोगों को गुमराह कर रहा है, दुनिया को गुमराह कर रहा है। क्योंकि इस वक्त दुनिया जो है नाज़रीन कराम वो एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है और दुनिया को अब आप मन घड़त चीज़ों से और नाम नेहाद चीज़ों से आप उनको ज्यादा देर तक बेवकूफ नहीं बना सकते, क्योंकि अब मीडिया का दौर है, अब सोशल मीडिया का दौर है, अब चीजें ज्यादा देर तक छुप नहीं सकती, ये चीजें फौरन जाहिर हो जाती हैं। और भारत के मीडिया ने, भारत की हिंदू सरकार ने जिस अंदाज के अंदर पाकिस्तान के ऊपर वार किए, और ये चीज तो अब किसी से ढकी छुपी नहीं है, ये जो 5th जनरेशन वार है ये इस वक्त यकीनी तौर पर पाकिस्तान के ऊपर भारत ने मुसल्लत की। और मोदी की जो पूरी कोशिश थी वो यही थी कि वो पाकिस्तान को अंडर प्रेशर लाए और पाकिस्तान पर पूरी दुनिया को जो है अपने मकरो प्रोपेगेंडे के जरिए एक पाकिस्तान पे प्रेशर डेवलप करे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की आवाम ने, पाकिस्तान की ISPR ने इस सारे मकरो फरेब के जो बुत को पाश किया है। ये मकरो फरेब के वो बुत हैं जिन्हें पाकिस्तान की नेशन अपने जज्बे से, अपने किरदार से और अपनी मोहब्बत से और अपनी डिग्निटी के साथ इसको फेस कर रही है। और आज इमरान खान साहब ने जो बयान दिया है, इससे आज भारत के पूरे कुर्रे अर्ज के ऊपर जो है भारत में जो है एक हलचल है, वहां की सियासी जमातों के अंदर एक हलचल है, डिस्कस हो रही है बात। और बहुत जबरदस्त बयान दिया है इमरान खान साहब ने। आप टाइमिंग देखें इस बयान की, इतनी जबरदस्त है कि अब इसका फैसला आज शाम को होगा और रिजल्ट आएंगे
تو اس وقت جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں بھارت کے میڈیا میں, اور بھارت میں بہت سارے لوگ آ کر گفتگو کر رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب والا ہم تو یہ کر رہے ہیں اور ہم تو وہ کر رہے ہیں. لیکن عمران خان صاحب گڈ جاب, کیونکہ عمران خان صاحب کو بہت زبردست میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ایک ویژن ہے, اور وہ پاکستانیت اور پاکستان کو بہت آگے لے جانے کی خواہش رکھتے ہیں, اور بالکل ان کے جذبات اور احساسات پر کسی کو شک نہیں ہے. وہ پاکستانی نیشن کے وقار اور عزت کو بلند کرنے کے لیے مسلسل کام کر رہے ہیں, اور اسی کام کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اور آج جو اس وقت بھارت کے اندر صورتحال بنی ہوئی ہے, بھارت کے میڈیا پر جو اس وقت اس بیان کے اثرات ہیں, اور سب سے زیادہ اس بیان کا جو اثر ہے وہ آج کی ووٹنگ کے اوپر بھی آئے گا. اس کا رزلٹ کچھ ہی دیر میں, کچھ ہی گھنٹوں کے بعد جو ہے وہ بھارتی میڈیا بھی نشر کرے گا, پوری دنیا کے سامنے آئے گا. اور یقینی طور پر یہ چیزیں جو ہیں اب زیادہ دیر تک بھارت اپنے اس مکر و فریب کو برقرار نہیں رکھ سکے گا, کیونکہ اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے, اور پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ واقعات کو چھپایا نہیں جا سکتا. ابھی بھارت نے جس طریقے سے ایک مکر و فریب اختیار کیا جی, انہوں نے بہت بڑے بڑے دعوے کیے کہ انہوں نے پاکستان کا F-16 طیارہ مار گرایا, لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں دے سکے. اور عوام, ان کی عوام, بھارت کی اپنی عوام بھارت کی حکومت سے یہ پوچھ رہی ہے, بھارت کی سرکار سے یہ پوچھ رہی ہے کہ اگر آپ نے پاکستان کا F-16 طیارہ گرایا ہے تو اس کے ثبوت لے کر آئے. لیکن یقینی طور پر جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, اور مکر و فریب کو زیادہ دیر تک آپ برقرار نہیں رکھ سکتے. اور اس پر پھر پاکستان میں ISPR نے بھی بڑے زبردست طریقے سے باہر نکل کر بھارتیوں کے اس مکر و فریب کو تار کیا, اور ان سے پوچھا کہ بھائی آپ اگر اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ نے پاکستان کا F-16 طیارہ گرایا ہے تو پھر لائیے ثبوت, دکھائیے آپ دنیا کو جو آپ دعویٰ کر رہے ہیں. تو اب یہ زیادہ دیر چلے گا نہیں, کیونکہ اب جو ہے چونکہ ظاہراً پوری دنیا ایک گلوبل ولیج ہے, میڈیا ہے, وائبرنٹ میڈیا ہے, سوشل میڈیا ہے. اگر کہیں کوئی میڈیا کہیں مکر و فریب دکھاتا بھی ہے تو سوشل میڈیا پر سچ سامنے آ جاتا ہے. تو یہ جو چیزیں اس وقت ڈیولپ ہو رہی ہیں, اس سے بھارت کو اس وقت بڑی زبردست طریقے سے اس کو خفگی کا سامنا ہے, شرمندگی کا سامنا ہے. گو کہ ان کو شرمندہ ہونے نہیں آتا, کیونکہ وہ اپنے مکر و فریب میں اتنے گند چکے ہیں کہ ان کو اب جھوٹ بھی جھوٹ نہیں لگتا, ان کو بھی مکر اور فریب بھی فریب نہیں لگتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آدمی اتنا زیادہ جھوٹ بول رہا ہوتا ہے, اتنا زیادہ مکر و فریب کر رہا ہوتا ہے, تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ سچ اور جھوٹ کی تمیز سے ہی محروم ہو جاتا ہے. اور یہ آج بھارت کے میڈیا کا حال ہے. اس وقت بھی بھارت کے میڈیا پر جو رپورٹنگ ہو رہی ہے, جو وہاں پر ان کے اینکرز گفتگو کر رہے ہیں, ان کے تجزیہ کار گفتگو کر رہے ہیں, ان کے سیاسی مبصرین گفتگو کر رہے ہیں, آج اس وقت سب سے زیادہ جو گفتگو ہو رہی ہے وہ عمران خان کے اس بیان پر ہو رہی ہے. اور یقینی طور پر عمران خان صاحب نے ان لمحات میں یہ بیان دے کر پورے بھارتی میڈیا اور بھارتی نیشن کو جو ہے ایک کٹہرے میں کھڑا کر دیا ہے, اور اس کا رزلٹ بھی کچھ گھنٹے کے بعد ہمارے سامنے ہوگا. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ پاکستان کو اتنا آسان نہ سمجھیں, پاکستان کی نیشن کو اتنا آسان نہ سمجھیں کہ پاکستانی نیشن کے اندر تلسماتی طاقت ہے. ہم اپنے دشمن کو بھی جانتے ہیں اور اپنے دشمن کے حمایتیوں کو بھی جانتے ہیں, اور ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں کس وقت کیا بات کرنی ہے. اور آنے والا دور تو پاکستان کا دور ہے. پاکستان اپنے ان تمام دشمنوں کے مکر و فریب کو کچلتا ہوا آگے نکل رہا ہے, اور نکلے گا آگے. اور آنے والا دن, آنے والا سورج, آنے والی صبح پاکستان کی ہیں, پاکستان کی سربلندی کی ہیں, پاکستان کے عروج کی ہیں, پاکستان کے جو ہے وہ بلند ہونے کی ہیں. اس وقت بہت ساری گفتگو ہو رہی ہے کہ جی کرنسی کا یہ ہو گیا, اور پاکستان میں یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. یہ کچھ وقتی دباؤ ہیں جو اس وقت دنیا کی طرف سے, دشمن کی طرف سے پاکستان پر مسلط ہیں. لیکن آنے والا دور پاکستان کا دور ہے, آنے والا دور پاکستان کی سربلندی کا دور ہے, کیونکہ پاکستان سالار ہے, پاکستان سربلند ہے, پاکستان آگے بڑھنے کے لیے اس دنیا کے اندر وجود میں آیا ہے. تو جتنی بھی سازشیں دشمن کر رہا ہے وہ کل بھی ناکام ہوئی تھی, آج بھی ناکام ہو رہی ہیں, اور آنے والے دنوں میں بھی ناکام ہوں گی. اور انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد. عمران خان صاحب, آپ کے اس سٹیٹمنٹ نے آج پورے بھارت کو جو ہے ایک عجیب جو ہے ہلچل مچائی ہوئی ہے. اور پاکستانی تو ہمیشہ ہلچل مچانے کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں, اور ہمیشہ ہم ہلچل مچاتے ہیں. ہماری پاک فوج جب باہر نکلتی ہے تو ہلچل مچتی ہے. جب ہمارے پاک فوج کے جوان جب دشمنوں کے کچار میں گھس کر اور پھر ان کو شکار کرتے ہیں تو ہلچل مچتی ہے. جب لائن آف کنٹرول پر پاکستانی شیر باہر نکل کر بھارتی بزدلوں کو جواب دیتے ہیں تو ہلچل مچتی ہے. اور جب ہمارا
जब प्राइम मिनिस्टर बाहर निकलकर दुनिया को, प्रेस को, मीडिया को ब्रीफ करता है तो हलचल मचती है। और अब भी यही सूरत-ए-हाल पूरी भारतीय सरकार में और भारतीय लोगों के अंदर मौजूद है, जिसको हम बराह रास्त उसको इंजॉय कर रहे हैं। वहाँ का मीडिया, वहाँ की जो इस वक्त सूरत-ए-हाल बनी हुई है वो सब देख रहे हैं। और बहुत जल्द, आज ही कुछ ही घंटे में भारतीय जो इलेक्शंस हैं उनके रिजल्ट भी आना शुरू हो जाएंगे। और इस बयान का जो सही लुत्फ है उसी वक्त आएगा जब ये सारी चीज़ें हम देख रहे होंगे। और इस वक्त भारत के अंदर जो हलचल है, जो एक वहाँ पर एक तनाव है, वहाँ के तज्जियाकारों में एक जो हलचल मची हुई है, वहाँ के मीडिया में जो हलचल मची हुई है, इमरान खान साहब ने, अगर आज का दिन मैं कहूँ मीडिया की हिस्ट्री के अंदर, तो वो आज का दिन पूरे भारत के अंदर जो दिन है वो इमरान खान साहब का है। क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा जो डिस्कस हो रहा है, सबसे ज्यादा जो बात हो रही है वो इमरान खान साहब के इस स्टेटमेंट पर हो रही है, और भरपूर हो रही है और बड़ी जबरदस्त हो रही है। आज शाम तक का इंतजार है, उस पर ये पूरा रिजल्ट इसका आ जाएगा इंशाल्लाह। तो आप भी इससे महसूस हो रहे हैं, हम भी महसूस हो रहे हैं। तो देखते हैं इंशाल्लाह। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपना फजल करे। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अवाम जिंदाबाद।